अस्सलाम वालेकुम। बदलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं हबीब अकरम। पाकिस्तानियों की यूं तो 7 मिलियन एक बहुत बड़ी तादाद है, यानी 70 लाख लोग हैं जो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में आबाद हैं। और हमारे स्टूडेंट्स रोज़ाना हर साल कितने जाते हैं बाहर के मुल्कों में तालीम हासिल करने के लिए, इसका डेटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है। उसके बारे में मुख्तलिफ अंदाज़े ही हैं। HEC की अगर तादाद देखी जाए तो वो बहुत कम है, लेकिन प्राइवेट सतह पर जितने लोग भेजे जा रहे हैं और जितने लोग जा रहे हैं वो एक खासी बड़ी तादाद बन जाते हैं। बैरून मुल्क तालीम डेफिनेटली बहुत अच्छी होगी, इसीलिए लोग वहाँ जा रहे हैं, लेकिन वापस आते हैं जब, तो उन्हें यहाँ पर एक शिकायत आजकल ख़ास तौर पर आम होती चली जा रही है कि बाहर से आने वालों को नौकरी के मामलात में, पेशा वराना अमूर में उन्हें तरजीह दी जाती है, जबकि मकामी यूनिवर्सिटियों की तालीम को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। अगर आप बहुत से अखबारात में छपने वाले इश्तहारात भी देखें तो उनमें भी एक स्टूडेंट के बारे में जिसको नौकरी की ऑफ़र की जाती है, उसकी एलिजिबिलिटी में लिखा होता है कि प्रेफरेबली तरजीही तौर पर उस आदमी को हम बुला रहे हैं जो मुल्क से बाहर किसी यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करके आया हो। हाल ही में जब HEC का बजट कट किया गया तो उसके नतीजे में जो सबसे ज़्यादा आप यूँ कहिए कि तनकीद हुई, वो इस हवाले से हुई हुकूमत पर कि हमारे वो तलबा जो बैरून मुल्क पढ़ रहे हैं उनके वज़ाइफ रुक जाएंगे। अब HEC का बजट भी बहाल हो गया किसी हद तक, और उन तलबा का बजट तो डेफिनेटली बहाल हो गया, लेकिन यहाँ पर ये सवाल इस हमा हमी में उठाना किसी को याद नहीं रहा कि क्या जो बाहर पढ़ने गए हैं वो हमारे नहीं हैं? क्या बाहर जो पढ़ रहे हैं सैलाब उनको अफेक्ट नहीं करता? क्या बाहर से जो पढ़ के आएंगे मफरूज़ा तौर पर वो पढ़ के ही आएंगे? ये चंद क्वेश्चंस हैं जो इस हमा हमी के बाद, इस शोर व शगब के बाद ही उठाए जा सकते थे। तो आज भी हमारा मौजू यही है कि अगर हमने तरजीह उन लोगों को देनी है जो बाहर से पढ़ के आएंगे, तो हमारी अपनी जामियात क्यों खुली हैं? और अगर हमने अपनी जामियात में तख्लीक़ इल्म नहीं करना, तो फिर हमें इन जामियात की रखने की ज़रूरत ही क्या है? ये हैं तमाम मौज़ूआत, तमाम सवालात जिन पर बात होगी, और आज इस पर गुफ्तगू करने के लिए औरिया मकबूल जान साहब हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। दानिशवर हैं, सहाफ़ी हैं, बल्कि अब तो एंकर्स की सफ़ में भी शामिल हो गए हैं। और प्रोफेसर डॉक्टर सईद अख्तर साहब PhD प्रोग्राम, उस प्रोग्राम को देखते हैं जो बैरून मुल्क स्टूडेंट्स को भेजता है PhD के लिए। हमारे उस्ताद, बल्कि उस्तादुल असातिज़ा डॉक्टर मुग़ीसुद्दीन शेख साहब, डीन पंजाब यूनिवर्सिटी, और शगुफ्ता ख़ान साहिबा हैं CEO अर्शलिंक एसोसिएट्स। इनका जो इदारा है वो लोगों को तालीम के लिए बाहर भेजता है। और यह मकबूल जान साहब, आप हमारी ब्यूरोक्रेसी में तो ख़ास तौर पर उन लोगों को तरजीह दी जाती है जो बाहर से पढ़ के आते हैं, और ग़ालिबन अब बहुत से लोग ऐसे हैं जो अगर ख़ुद बाहर नहीं पढ़ सके तो उनके बच्चे तो डेफिनेटली बाहर ही पढ़ रहे हैं। हमारे मुल्क की प्लानिंग की देखिए दो तीन मॉडल्स हैं पूरी दुनिया। एक महातिर मोहम्मद का मॉडल है, एजुकेशन वहाँ मसला था सबसे बड़ा। उसने ये कहा कि बॉन्ड लो और लोगों को उठाओ और सिंगापुर पढ़ाओ या फला जगह पढ़ाओ और फिर उसको वापस ले आओ। और बॉन्ड लिया कि वापस आएंगे आप। दूसरा, दुनिया पूरी के मॉडल्स में ये होता है कि आप अपनी यूनिवर्सिटीज़, अगर आप इस काबिल नहीं हैं रिच, तो आप पूरी दुनिया से एजुकेशनिस्ट हायर करते हैं कि यहाँ और पढ़ाओ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि आपका ऊपर के तो छोड़ दें, आपका जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं मैक्सिमम हैं पाकिस्तान की पूरी तारीख के अंदर, और वो सारे के सारे वापस यहाँ आते हैं। उनको आप नौकरी दे भी दें तो कहते हैं देयर इज़ नो कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर अवेलेबल हियर। जिस मुल्क के अंदर तमाम डॉक्टर जो बाहर जाते हों वो झूठ बोल के, उनमें से अक्सरियत झूठ बोल के छुट्टियाँ लेके जाती हो कि मैं वहाँ ट्रेनिंग करूँ, फिर उसके बाद वापस ना आती हो और सिफारिशें कराती हो कि हमारी नौकरी यहाँ चलती रहे। असातिज़ा भी यही करते हैं। ये आप उठा लीजिए, हमारे साथ उस्ताद मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता रहा हूँ कि जो यहाँ से लेके गए 5 साल की स्टडी लीव, फिर उसके बाद लौटे ही नहीं, लाम गए और उसके बाद भूल गए। ये है वो कैफियत उस मुल्क के अंदर। जब तक आप अपनी यूनिवर्सिटियों को स्ट्रेंथन नहीं करेंगे, दुनिया से, मलेशिया से उस्ताद मिलता है, जापान से मिलता है, फिलीपीन से मिलता है, कहीं से मिलता है, लाओ और अपने लोगों को स्ट्रेंथन करो। अब जी डॉक्टर सईद अख्तर साहब, आखिर PhD में वो कौन सी बात है जो बाहर तो होती है, यहाँ मुमकिन नहीं है? PhD ग़ालिबन तख्लीक़ इल्म से मुतल्लिक़ है कि रिसर्च की जाए और उससे कुछ नताइज अख़ज़ किए जाएँ। हम बाहर भेजें अपने बच्चे को, बाहर वो जाके रिसर्च करे, उनके मुल्क में देखे। अगर ये काम हम अपने ही मुल्क में करवा लें, खा इतनी अच्छी क्वालिटी का ना होगा, लेकिन कुछ ना कुछ बात तो बनेगी। बात यह है कि पहले तो सबसे पहले HEC और गवर्नमेंट को ख़ुद क्लियर होना चाहिए
اگر گورنمنٹ نے باہر کی ڈگری کو پریفرنس دینی ہے، پاکستان کی ڈگری کو اکنالج نہیں کرنا، تو رائٹ اوے لوکل پی ایچ ڈی پروگرام یونیورسٹیز پاکستانی یونیورسٹی میں بند کر دیا جائے۔ جو حالات چل رہے ہیں اس میں تو میرا خیال ہے ماسٹرز پروگرام بھی بند کر دینا چاہیے۔ میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب بھی کوئی وائس چانسلر کی پوزیشن گورنمنٹ ایڈورٹائز کرتی ہے، ناٹ ایچ ای سی، گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں، تو وہاں لکھا ہوتا ہے کہ پریفریبلی فرام فارن یونیورسٹی۔ ایچ ای سی والے لوکل اور فارن دونوں یونیورسٹیز کے جو پروفیسرز ہوتے ہیں ان کو کنسیڈر کرتے ہیں فار دیٹ پوزیشن۔ تو گورنمنٹ اس وقت تک تو یہی اس کو ڈفرینشیٹ کرتی رہی ہے، فارن ڈگری کو اہمیت دیتی رہی ہے بنسبت لوکل ڈگری کے۔ اس سینیریو میں پھر تو لوکل پی ایچ ڈی پروڈیوس کرنے کا کوئی جواز ہی نہیں ہے۔ جب ان کو آپ نے اکنالج ہی نہیں کرنا تو یہ پروگرام بند کر دیں اور اس کے پیسے پرائمری ایجوکیشن پہ یا سیکنڈری ایجوکیشن پہ وہاں انویسٹ کریں تاکہ وہ بیسک ایجوکیشن لے کے لوگ آگے آئیں۔ میں نے یہیں سے پی ایچ ڈی کی، بعد میں 9-10 لوگوں کو میں نے پی ایچ ڈی کرائی بھی ہے، اور یہ 2000 میں یہ کتاب پڑھی ہے آپ کے سامنے، 15,000 اس کی قیمت ہے، امریکہ میں ہی چھپی ہے میرے اس سبجیکٹ پہ جس میں میں نے پی ایچ ڈی کی۔ اس میں میرے استاد محترم کے 4 ریفرنس ہیں، پروفیسر ڈاکٹر مظفر صاحب ہیں، اب بھی آتے ہیں، 99 ایئرز اولڈ ہیں یونیورسٹی میں، اب بھی آتے ہیں کام کرنے کے لیے، اور میرے اس میں 7 ریفرنسز ہیں۔ اور آپ نے یہ آپ کے استاد نے بھی اور آپ نے بھی تحقیق یہیں کی؟ یہی میرے استاد نے شکاگو یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی تھی، میں نے یہیں سے ان کے ساتھ کی تھی۔ ہمارے تھیسس سب اسٹوڈنٹس کے باہر جاتے ہیں، ہم جس ڈسپلن سے ہیں ہم تھیسس باہر ہی بھیجتے ہیں۔ اور اگر آپ ریکارڈ دیکھیں ہماری پروموشنز کا، کہنا تو نہیں چاہیے، تو یو کین اینالائز دی ریکارڈ۔ میرے ساتھ کمپیٹ کرنے والے باہر کے پی ایچ ڈی سے ہوتے تھے، الحمدللہ آئی واز ریٹڈ نمبر 1 ان نمبر آف کیسز۔ یہ ایک مثال ہے، تو لہٰذا اس کا فرق نہیں سمجھنا چاہیے۔ ہاں البتہ جن ڈسپلنز میں ہمارے ملک میں فیسلٹیز ہی نہیں ہیں، ان کے لیے انجینئرنگ ہے، بایو ٹیکنالوجی کے چند ایک فیلڈ ہیں، اس میں لوگوں کو باہر ٹریننگ کے لیے بھیجنا چاہیے، اور جب وہ واپس آئیں تو پھر انشور کریں کہ ان کو یہاں یہ فیسلٹیز ملیں گی تاکہ وہ ریسرچ کنٹینیو کر سکیں۔ موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ وہ جب واپس آتے ہیں تو دے اسٹارٹ لکنگ اراؤنڈ ویئر ٹو گو ٹو کنٹینیو ریسرچ ایکٹیویٹی۔ تو یہ چیز جو ہے نا یہ ایک ڈیمیجنگ ہے۔ محی الدین شیخ صاحب، ڈاکٹر صاحب، آخر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کیا یہ کسی ضرورت کے تحت ہو رہا ہے، یا ہماری اسٹیٹ کے اندر جو مختلف ادارے ہیں جن کے ذہن میں یہ چھایا ہوا، وہاں پر ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ ہمیں باہر کے لوگ ہی چاہیے؟ کیا یہ اس بنیاد پہ ہو رہا ہے یا احساس کمتری کی بنیاد پہ ہو رہا ہے؟ اصل بیماری ہمارے ملک میں جس کا حوالہ ایچ ای سی کے حوالے سے بات کی گئی، وہ اس وقت پیدا ہوا جب اس سے پہلے صدر پاکستان جو جنرل مشرف صاحب تھے، انہوں نے کہیں یہ بیان دے دیا اور انہوں نے حوالہ دیا کئی ملکوں کا، اور پھر مطالبہ کیا کہ ہمیں اتنے ہزار پی ایچ ڈی سالانہ چاہیے۔ جیسے ہم جوتے بنانے والی فیکٹری کو کہتے ہیں کہ اس سال اتنے جوتے پروڈیوس کرنے ہیں ہم نے باٹا کے۔ یہ کوئی انڈے بنانے کی فیکٹری ہے کہ آپ نے شیور انڈے پیدا کرنے ہیں؟ پی ایچ ڈی کوئی اپنے مشین میں ڈال کر ادھر سے پی ایچ ڈی نکلنی شروع ہو جاتی ہے کہ ادھر آپ نے گوشت ڈالا ادھر قیمہ بن کے مشین نکل آئی۔ پہلے تو یہ ایک رانگ اپروچ تھی جس کو یونیورسٹیوں کے بعض نہیں اکثر وائس چانسلروں نے من اور ایچ ای سی نے من قبول کرتے ہوئے اس کو پھیلانا شروع کر دیا کہ جی ٹوٹی پجی پی ایچ ڈی ہو، لیکن پی ایچ ڈی ہو، اس کی کوالٹی ہو نہ ہو، پی ایچ ڈی ہو۔ پہلی بات یہ ہے کہ دنیا بھر کی یونیورسٹیوں کی لسٹیں ہیں، ساری یونیورسٹیاں اے کلاس نہیں ہیں، ان کی لسٹ آپ دیکھ لیں۔ امریکہ میں بے شمار یونیورسٹی ہیں جو سی کلاس ہیں، اے کلاس بھی ہیں، بی کلاس بھی ہیں۔ آپ جب کسی کو اسکالرشپ دیتے ہیں تو آپ یہ تو دیکھ لیں کہ آپ کس یونیورسٹی میں بھیج رہے ہیں اس کو۔ آپ یورپ میں چلیں جائیں، یورپ کے اندر کورس ورک نہیں ہوتا بائی اینڈ لارج،